बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। दुबई मुलाकात का पहला नतीजा मौसूल हो गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से इसहाक डार का नाम बतौर निगरान वज़ीर-ए-आज़म फ्लोट किया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या ये नाम काबिल कबूल होगा और क्या इस नाम की मंजूरी के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुछ शराइत रख सकती है? विलिंग डीलिंग का मामला है, कुछ दो और कुछ लो की बुनियाद पर क्या बात आगे बढ़ेगी? क्या इस नाम पर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने ग्रीन सिग्नल दिया, उसके बाद इस नाम को फ्लोट किया गया और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट क्या चाहती है, क्या सोच रही है, और फिर ये नाम पीडीएम के दीगर इत्तेहादियों के लिए कितना काबिल कबूल है? एमक्यूएम जो हल्का बंदियों के मामले पर डटी हुई है और शहबाज शरीफ साहब ने जो उनसे वादे किए, क्या 90 रोज़ पूरे होंगे इन वादों के लिए और 60 रोज़ से मामला 90 रोज़ तक क्यों गया? और सबसे अहम, नवाज शरीफ साहब अपने घर के बंदे को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाकर क्या अहदाफ हासिल करना चाहते हैं? और क्या ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि किसी हुकूमत का अपना मिनिस्टर जो है वो मुल्क का निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनने जा रहा है? और फिर सबसे अहम, शहबाज शरीफ साहब का एक इंटरव्यू जिसमें उन्होंने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले से कुछ गुफ्तगू पहली दफ़ा की है, और नवंबर में जब ये तैनाती हो रही थी ये गुफ्तगू क्या है, और फिर उन्होंने आज टीवी पर बैठकर कौम के सामने नवाज शरीफ को सच्चा साबित करने की जो कोशिश की है, इसका जवाब भी आज की इस नशिस्त के अंदर तफसील के साथ देंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं सबसे अहम नुक्ता लंदन मुलाकात के हवाले से। माजी में एक मुलाकात हुई थी जी, जिसमें आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल जरदारी भी मिलने गए नवाज शरीफ साहब को, और उस वक्त इसहाक डार का जो नाम है वो फ्लोट किया गया। यानी ये आज की बात नहीं है, इससे पहले भी ये बात हुई है। और व्यूअर्स, आपको याद रखना चाहिए दुबई मुलाकात में नून लीग की तरफ से इस नाम को बाकायदा पैक कर दिया गया है, बाकायदा फ्लोट कर दिया गया है, बाकायदा मनाने की अब कोशिश की जा रही है। व्यूअर्स, इन हालात में जब पाकिस्तान के अंदर पीडीएम की हुकूमत, नवाज शरीफ की हुकूमत हमने देखी और हुकूमत का वक्त ख़त्म होने जा रहा है, इस हुकूमत को बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है, जिनमें जो एजेंडा नंबर 1 ये है, नवाज शरीफ साहब क्योंकि लंदन से बैठकर चीज़ों को कंट्रोल करते हैं, तो एजेंडा नंबर 1 ये है कि उनके मुकदमात को जल्द से जल्द जो है वो ख़त्म करवाया जाए। दूसरा एजेंडा ये है कि हमने इमरान खान को किसी तरह इलेक्शन के अंदर दोबारा हिस्सा नहीं लेने देना, इलेक्शन से दूर रखना है, और अगर हो सके तो किसी न किसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कलअदम करार दिया जाए और उन पर पाबंदी लगा दी जाए ताकि वो इलेक्शन के अंदर किसी तरह भी जो है वो हिस्सा ना ले सके। ये तमाम चीज़ें अगर आपने अपने जो मकासद हैं उसे हासिल करना है, तो आपको कोई ऐसा बंदा चाहिए होगा जो इन तमाम चीज़ों को एक कॉन्टीन्यूटी के साथ आगे लेकर जाए। लोग ये समझ रहे थे कि जब निगरान हुकूमत आती है ना तो क्या होता है, आमतौर पे ये होता है ना कि एक ब्रेक आ जाती है, नया बंदा आएगा जिसके मैंडेट से वो हुकूमत पे और कुर्सी पर बैठेगा ना, फिर मर्जी भी उसकी चलेगी। अगर इसहाक डार के नाम के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मान जाती है और नोट अगर उन्हें मिली है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये शख्सियत जो है इसहाक डार साहब वो काबिल कबूल हैं पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को भी, इसीलिए इनका नाम फ्लोट किया गया। दो सूरतें हो सकती हैं, और फिर दूसरी सूरत ये हो सकती है कि सिर्फ चेक करने के लिए कि आसिफ अली जरदारी साहब क्या चाहते हैं, उनके इत्तेहादी क्या चाहते हैं, और फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का इस हवाले से क्या कहना है। जब मैंने कुछ लोगों से बात की इस्लामाबाद में, तो वो ये भी कहते हैं कि जनाब अगर आपने इसहाक डार साहब को ही लेकर आना था और इनका नाम ही होकर फ्लोट करना था, तो भाई फिर हफीज़ शेख साहब भी मौजूद हैं और वो भी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के बंदे हैं। तो लिहाजा कहीं ना कहीं इस वक्त नून लीग और इस्टेब्लिशमेंट अब एक पेज पर आ गई, और लोग कुछ इस चीज़ को डिफाई ज़रूर करते हैं, लेकिन चांसेस व्यूज़ ज़्यादा यही हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बगैर ये काम नहीं हो सकता था। क्योंकि आपको कुछ महीने पहले मैं लेकर जाऊंगा जब मिफ्ता इस्माइल साहब की हुकूमत के हवाले से और उनकी कारकर्दगी के हवाले से लंदन में जो बैठक हुई, उन्हें किस किस्म की
کنفرنٹیشن کا سامنا کرنا پڑا، پھر تلخ جملوں کا تبادلہ بھی ہوا، پھر آڈیوز بھی سامنے آئی مریم نواز کی جس میں وہ مفتاح اسماعیل کے بارے میں پیار بھری باتیں کر رہی تھی، ان کی کارکردگی پر انہوں نے بہت سارے نشان لگا کر ریڈ لائن لگائی اور پھر اسے پیش کیا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ تعریف کرتی ہوئی بھی نظر آ رہی تھی اسحاق ڈار صاحب کی۔ اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ ان کا ایک فیملی ریلیشن ہے، مریم نواز کی جو چھوٹی بہن ہے اوبویسلی وہ اسحاق ڈار صاحب کے گھر میں ہے، یعنی ان کے بیٹے سے ان کی شادی ہوئی ہے، تو یہ ایک ایسا ریلیشن تھا، ایک ایسا گھر کا فرد تھا جو گھر کی حفاظت کرے گا، اسی لیے نواز شریف صاحب نے ان کا نام جو ہے پیک کیا۔ اس سے پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں، لیکن صرف اس حد تک ضرور آپ کو یاد کرا دوں کہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ضرور نظر آیا شہباز شریف اور نواز شریف کے درمیان، اسی لیے اسحاق ڈار کو پاکستان بھیجا گیا، اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ سے جب تک آپ ہاتھ ملا کر، یعنی ان کی اجازت سے اگر آپ نے کوئی کام کرنا ہے اور اجازت نہیں ہوگی تو کام نہیں ہوگا۔ اسحاق ڈار صاحب کے کیسز ختم ہوئے، اسحاق ڈار صاحب کو جو اشتہاری تھے اس جو لیبل تھا ان کے اوپر لگا ہوا وہ لیبل ہٹا دیا گیا، پھر انہیں حکومت میں بٹھا دیا گیا، پھر وہ ملک کی معیشت کو چلانا شروع کر دیا، تو اسی لیے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ہاں کے بعد ان کا نام جو ہے وہ فلوٹ کیا گیا، اور ان کی سپورٹ ہمیں کہیں نہ کہیں جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ اب مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ نگران وزیر اعظم اسحاق ڈار یا پکچر ابھی باقی ہے۔ جب میں نے لفظ استعمال کیا نا کہ پکچر ابھی باقی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کیا سوچ رہی ہے۔ نگران کابینہ میں سیاسی تناسب برقرار رکھنا ہے، اور آپ کو میں ایک بات اور بتا دوں، یہ پہلا موقع ہے، اس سے پہلے کبھی آج تک یہ نہیں ہوا کہ ایک حکومت ختم ہوتی ہے تو دوسری طرف اسی حکومت میں سے کسی فرد کو، کسی منسٹر کو اگلا نگران وزیر اعظم چن لیا جاتا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب نے پاکستان کے میڈیا سے کچھ باتیں کی ہیں، ایک انٹرویو دیا، وہ آگے چل کر میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ اس وقت کیا سوچ رہے ہیں اپنے نام کے حوالے سے، لیکن یہ پہلے کبھی نہیں ہوا کہ کوئی نگران وزیر اعظم بنے اسی حکومت کو میں سے جو حکومت جو ہے ختم ہوئی ہو، اور یہ صرف ایک کنٹینیوٹی، پاکستان کے جمہوری نظام کے ساتھ مذاق کیسے کرنا ہے، یہ ہمیں روزانہ کوئی نہ کوئی ایگزامپل اور ایک مثال جو ہے پاکستان کے جمہوری نظام کے اندر قائم کی جا رہی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون کون سے نواز شریف صاحب کو چیلنجز ہیں۔ ایک تو جی کیسز کا مسئلہ ہے، نواز شریف صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ گھر کا بندہ ہوگا تو وہ تھوڑی سی عزت لحاظ ضرور کرے گا، الیکشن کیمپین ہمیں چلانی ہے پورے ملک کے اندر، ہمیں پروٹوکول ملے گا، نواز شریف صاحب پاکستان آئیں گے، جب چاہیں آئیں، اور اگر ان کو اجازت مل جاتی ہے تو پھر پروٹوکول کون دے گا؟ نگران حکومتیں پنجاب کے اندر مریم کو پروٹوکول دے رہی ہیں، کے پی کے اندر پروٹوکول مل رہا ہے۔ میں نے بہت پہلے یہ کہا تھا کہ خان صاحب نے اپنی 2 حکومتیں قربان کر دی صرف اس انتظار میں کہ شاید الیکشن ہو جائیں۔ یہاں پر ماننے والوں نے، جنہوں نے، جو اس ملک کو چلانے والے ہیں، کرتا دھرتا ہیں، ذمہ دار ہیں، ان لوگوں نے سپریم کورٹ پاکستان کی بات نہیں مانی، الیکشن نہیں ہوئے، سپریم کورٹ نے پورا زور لگایا، الیکشن نہیں ہوئے، یعنی کس گارنٹی کے اوپر یہ 2 حکومتیں توڑی گئی، انہیں ختم کیا گیا، اور پھر آپ نے اپوزیشن میں بیٹھنا بھی گوارا نہیں کیا، اور آج جو کچھ ہو رہا ہے میں کہیں نہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کو اس کا ذمہ دار ٹھہراتا ہوں، کیونکہ اتنی فریلی فیصلے آج آپ کے تحریک انصاف کے حالات یہ ہیں۔ آپ مجھے کریکٹ کر سکتے ہیں اگر میں غلط ہوں گا، لیکن میں نے پچھلے 1.5 برس میں جو حالات کو جتنے قریب سے دیکھا ہے، یعنی آج آپ کے یہ حالات ہو گئے کہ آج آپ احتجاج بھی نہیں کر سکتے، اور آپ کو کارنر کر دیا گیا ہے، مقدمات آپ کے ارد گرد ہیں۔ آج پروٹیسٹ ہونا چاہیے تھا نا نگران حکومت کے حوالے سے، آج فیصلہ نواز شریف صاحب عمران خان کو بٹھا کر کیا جاتا، لیکن جو شخص مجرم ہے اس کو بٹھا کر، اور وہ فیصلے پاکستان کے کر رہا ہے۔ اگر آپ اپوزیشن لیڈر ہوتے، آج راجہ ریاض کی جگہ یہ کام تھا خان صاحب کا، خان صاحب کو بیٹھنا چاہیے تھا۔ اگر اپوزیشن میں بیٹھے ہوتے تو بہت سارے ایسے فیصلے، بہت سارے ایسے قوانین جو بنا دیے گئے، جو قانون سازی کی گئی، وہ قانون سازی نہیں ہو سکتی تھی، لیکن اس میں پاکستان تحریک انصاف کی غلطی ہے، اس کو ماننا چاہیے اور غلطیوں سے سیکھنا چاہیے، لیکن اب دیر ہو گئی ہے۔ نگران سیٹ اپ بھی نہیں کا آ رہا ہے، ایک ایکسٹینشن ہے پی ڈی ایم حکومت کی۔ جب حکومت کی ایکسٹینشن اس قسم کی ہوگی تو پھر آپ وہاں پہ کیا ایکسپیکٹ کریں گے کہ آپ کے خلاف مقدمات یا آپ کو پروٹوکول یا آپ کے خلاف کارروائیاں نہیں ہوں گی؟ بالکل ہوں گی۔ پورے کا پورا نظام نا جی طاقت کے سر پہ چل رہا ہے۔
पावर पॉलिटिक्स में यही होता है, जब कोई कुर्सी से उतरता है ना तो लोग कहते हैं कि यार अब तो ये कुर्सी से उतर गया, अब इसकी क्यों हम बात माने। लेकिन अब यहाँ पर ये जो कुर्सी वाली बात थी ना, ये कॉन्टिन्यूटी है। शहबाज शरीफ साहब उतरेंगे तो नवाज शरीफ के घर का बंदा बैठ जाएगा, तो वो और जोर से नवाज शरीफ साहब को खुश करने के लिए सिस्टम को मैनिपुलेट करेगा, सिस्टम पर कब्जा करेगा। और सबसे अहम बात यह है कि कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बहुत शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात थे इसहाक डार साहब के नाम से। आज वो क्या बात ये मान लेंगे और क्या कन्फ्रंट करेंगे या नहीं करेंगे जी, उसका जवाब ये है कि आसिफ अली जरदारी साहब ने दुबई में यकीनन ये बात ज़रूर नवाज शरीफ साहब के सामने रखी होगी कि ठीक है, अगर आप अपना निगरान वज़ीर-ए-आज़म लेकर आ रहे हैं, आपने अपना वज़ीर-ए-आज़म हमने आपको बना कर दिया, हमने आपको शहबाज शरीफ साहब को कहा कि वो अगले वज़ीर-ए-आज़म होंगे क्योंकि आपकी अक्सरियत थी, और अगर आप अपना निगरान वज़ीर-ए-आज़म लेकर आ रहे हैं तो फिर आप हमारे से फैसला करें कि आइंदा हुकूमत के अंदर हमें कितनी मिनिस्ट्रीज़ दी जाएंगी, हमारे पोर्टफोलियोज़ किस किस्म के होंगे, सिंध के लिए किस किस्म के जो सरमायाकारी है और जिस किस्म के फंड्स हैं वो दिए जाएंगे। और फिर जो सबसे अहम बात ये है कि सदारत की कुर्सी पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी फ़र्द को बिठाया जाएगा, यानी जरदारी साहब अपने लिए बार्गेन कर रहे होंगे। तो ये एक सिचुएशन ज़रूर कम अज़ कम जो है इस हद तक नज़र आ रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़रूर इसके ऊपर बार्गेन कर रही होगी, क्योंकि नून लीग को भी ये मालूम है कि जनाब अगर हमने सारी बातें अपनी मना ली और कल को जब इलेक्शन की बात आती है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं मानती, तो शायद उनके लिए हुकूमत बनाना मरकज़ में नामुमकिन हो जाए। इसीलिए ये इस नुक्ते पर नून लीग शायद उनकी ये बात मान ले, और अगर जरदारी साहब सदारत की कुर्सी पर बैठ गए तो ये टफ़ टाइम देंगे। और मैं आपको एक बात बता दूं कि जब हुकूमत बन जाती है ना तो फिर उसके बाद उसका जवाल शुरू हो जाता है, आप डिलीवर नहीं कर पाते। 3.5 बरस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़त्म हुए, तनकीद शुरू हो गई, और अगर पूरे हो जाते तो ये तनकीद, इसके रिज़ल्ट्स जो हैं उस तनकीद के पैरेलल चल रहे थे, लेकिन ये उल्टा हो गया। 1.5 बरस इस हुकूमत को भी आ गया और 6 माह आप मजीद जो हैं वो लेने की कोशिशों में हैं, तो 2 बरस इस हुकूमत के भी हो जाएंगे। तो इसके बाद इसका जवाल ही है। कोई अगर ये समझता है कि इसके बाद दोबारा हमारी हुकूमत होगी और हम फिर इत्तेहादी मिलकर हुकूमत बना लेंगे, ये इतना आसान नहीं होगा। आप मौका दें पाकिस्तान की आवाम को, आपको लग पते जाएंगे कि आवाम, गरीब आदमी इस वक्त क्या सोच रहा है, जिसका आपने यूनिट जो है बिजली का वो महंगा कर दिया। लोगों के पास खाने को पैसे नहीं है, वो बिजली के बिल भरेंगे, ये क्या करेंगे। लोग अपने बच्चों का पेट काट कर बिजली के बिल भर रहे हैं, बच्चों का पेट काट कर अपनी जो 2 वक्त की रोटी है उसको पूरा करने के लिए हर वो काम कर रहे हैं। खुदकुशियाँ हो रही हैं पाकिस्तान के अंदर। इसका ज़िम्मेदार कौन है? ये हुकूमतें हैं, ये निज़ाम है, ये जमहूरियत का जो लिबादा ओढ़ कर कुछ लोग पाकिस्तान की हुकूमत को कंट्रोल करते हैं ना जी, ये ज़िम्मेदार हैं। आप मौका देकर देखें, आपको लग पते जाएंगे कि पाकिस्तान की आवाम जो है वो क्या सोचती है। फिर क्या इसहाक डार को इस्टेब्लिशमेंट के निगरान सेटअप को तूल देने के लिए किसी मुमकिना प्लान को नाकाम बनाने के लिए उनका नाम बतौर निगरान वज़ीर-ए-आज़म दिया गया? देखें जी, सेटअप को तो तूल देना चाहती है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, और उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि ये सूट करता है कुछ लोगों को, इमरान खान को माइनस करने के लिए, जो नामुमकिन नज़र आ रहा है। पिछले आपने 1.5 बरस में माइनस करने के लिए हर वो हथकंडा अपना कर देख लिया। अल-कादिर ट्रस्ट, तोशा खाना, और फिर 9 मई के वाक़यात, और अब साइफर की स्टोरी। आपने इन तीनों, 9 मई तो खैर अब हुआ, तीनों महाजों के ऊपर आपने इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की। आज मैं इस्लामाबाद में किसी से बात कर रहा था तो वो ये कहते हैं, जो बाखबर ज़राए हैं, कि जब इलेक्शन करीब आएगा तो तब इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा और साथ ही नाअहल कर दिया जाएगा, यानी आनन फानन जो है ये फैसला सुनाया जाएगा ताकि इमरान खान को इलेक्शन प्रोसेस से बाहर रखें। बहुत ही अच्छा हो कि खान साहब जो हैं इलेक्शन तो खैर अब बहुत दूर की बात है, ये जो कुछ मुल्क के अंदर हो रहा है इसके ऊपर एहतजाज की कॉल दें, और एहतजाज हर पाकिस्तानी का हक है। और क्या होगा, दफ़ा 144 दोबारा लगा दी जाएगी, लगा दें, लेकिन एक मैसेज ज़रूर जाएगा कि अभी भी अपोजिशन एक मौजूद है। बेशक आपने उसे कॉर्नर कर दिया, लेकिन आज भी वो अपोजिशन मौजूद है। कि राजा रियाज वाली जो है वो अपोजिशन नहीं है। अब सबसे अहम सवाल इसमें ये भी था व्यूअर्स के ये जो अपोजिशन लीडर है ना जी, राजा रियाज साहब, ये दुबई के जहाज़ में क्यों नहीं बैठे, और इनको इस जहाज़ में क्यों बैठने नहीं दिया गया। और
بنیادی وجہ کیا بنی؟ شہباز شریف صاحب تو کہتے ہیں کہ جناب بہت ہی اچھے انسان ہیں، عزت سے بات کرتے ہیں اور وہ نون لیگ کی ٹکٹ پر الیکشن ہی لڑیں گے، لیکن شاید ان کو یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ جو اچھا انسان ہے نا، یہ کسی کے کہنے پر یہاں پہ بٹھایا گیا ہے. جو چٹ آئے گی اس پہ جو نام لکھا ہوگا یہ آگے سے یس سر کر کے آگے اس چٹ کو جو ہے قبول کر لے گا. راجہ ریاض صاحب کو جانا چاہیے تھا، لیکن راجہ ریاض صاحب جو نہیں گئے، اور جن لوگوں کو نہیں جانا چاہیے تھا وہ اس جو پورے پروسیس میں جو ہیں وہ آپ کو آگے آگے نظر آئیں گے. اور پھر فضل الرحمان صاحب کو بھی اس نشست میں نہیں بٹھایا گیا. بہت ہی اچھا ہوتا کہ فضل الرحمان صاحب بھی جاتے. ایسا لگ رہا ہے کہ فضل الرحمان صاحب کو آصف علی زرداری صاحب کے خلاف ایک محاذ کھولنے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے، اور پچھلے کچھ دنوں میں جو انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں یہ اس کا ایک بنیادی اور منہ بولتا ثبوت ہے. ویورز، شہباز شریف صاحب کے اب بات کر لیتے ہیں وہ تمام جھوٹ جو انہوں نے ٹیلی ویژن انٹرویو میں بولے. پاکستان کی عوام کو وہ شاید بیوقوف سمجھتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ذہنوں کی جو آرکائیو ہے وہ سرے سے موجود نہیں، اور ہمیں ان کے حالات اور واقعات جو ہیں وہ یاد نہیں رہتے. پہلی بات جو شہباز شریف صاحب نے کی وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان اپنی سیاست چمکانے کے لیے نظام کو برباد کر دیا. اگر خان صاحب نے اپنی سیاست چمکانے کے لیے نظام کو برباد کرنا تھا نا، تو وہ اپنی دونوں حکومتیں قربان نہ کرتے، وہ اپوزیشن لیڈر ہوتے اور وہ اس نظام کے اندر بیٹھ کر حکومت چلا رہے ہوتے. نظام برباد نہیں ہوا، نظام کو پہچان مل گئی کہ یہ مافیاز کا نظام ہے اور ہم اس کو قبول نہیں کریں گے. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے سیاست بچانے کے لیے ملک کو جو ہے سیاست کو نہیں بلکہ ملک کو بچا لیا. اب یہ دیکھیں پاکستان کے اندر جب الیکشن ہوں گے نا تو یہ ایک ڈیفیٹ مجھے اس سٹیٹمنٹ میں نظر آ رہی ہے شہباز شریف صاحب کی طرف سے، اور وہ یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم نے 1.5 برس کے اندر کچھ نہیں کیا ہے پاکستان کے لیے. اور ان کے دو جو بیانات ہیں بہت ہی امپورٹنٹ ہیں. پہلا بیان انہوں نے دیا اس وقت جب وہ قوم سے خطاب کر رہے تھے، اور انہوں نے یہ کہا کہ جو بھی عوام کا فیصلہ ہوگا ہم اسے قبول کریں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے ہار مان لی ہے. انہوں سمجھتے ہیں کہ 1.5 سال کی کارکردگی اس قابل نہیں ہے کہ ہم عوام کے سامنے دھڑلے سے جا کر کہیں، کانفیڈنس و اعتماد ہمارے پاس موجود ہو جب ہم ان سے ووٹ مانگے. اور پھر خواجہ آصف صاحب کا یہ بیان بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ 2/3 اکثریت نہیں لے گی. یعنی انہیں بھی پتہ کہ اسی کیتا ہی کچھ نہیں تو اسی جا کر پاکستان کی جو عوام ہے اس سے کیا مانگیں گے. تو سیاست اور ریاست والی جو بات ہے یہ صرف اور صرف جو ہے وہ بیانیے کی حد تک اچھی لگتی ہے، اور اس بیانیے کے اندر اس کو شامل کر لیا گیا. پھر وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے 9 مئی کو ملک دشمنی کی کوئی کسر نہیں چھوڑی. کرپشن کے روز نے اسکینڈل آتے تھے، چینی، گندم، مالم جبہ، BRT جیسے اسکینڈلز ملک کی جڑیں کاٹ رہے ہیں. اچھا دیکھیں جی، مالم جبہ آپ کس منہ سے جا کر کہتے رہے آصف علی زرداری صاحب کو بھی کہ یار دیکھیں اسٹیبلشمنٹ نے جو اشارہ کروایا نا پرویز خٹک کو کہ یار جاؤ اپنی پارٹی بناؤ، کتنی زیادتی کی. اچھا بھلا ایک بندہ جو ہے ہمیں KP میں مل رہا تھا، امیر مقام کے ساتھ ہم نے بات کر لی تھی اور KP کے اندر ہماری اسٹرینتھ بڑھ جاتی، لیکن اسٹیبلشمنٹ نے کہا نہیں یہ ایک اور دھڑا بنے گا. تو آپ کو اس وقت کیا مالم جبہ یاد نہیں آیا؟ اور پھر آپ یوں کہتے ہیں BRT اسکینڈل، اور پھر آپ نے جو چینی گندم کے اسکینڈلز کی بات کی. چینی کے جو بھائی صاحب ہیں نا جو آپ کے اس وقت رائٹ ہینڈ بنے ہوئے، بہت ساری ملاقاتیں کی ہیں انہوں نے، جس کو آپ ATM کا تانا دیتے تھے عمران خان کا، کس منہ سے آپ جا کر ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور کس منہ سے یہ باتیں کرتے ہیں کہ جناب دیکھیں اسکینڈل جو ہیں وہ سامنے آئے، ملک کی جڑیں کاٹ دی. اگر ملک کی جڑیں واقعی ان لوگوں نے کاٹی ہیں تو پھر استحکام پاکستان کے لوگوں سے اور پھر کل کو الائنس مت کیجئے گا، مت الائنس کیجئے گا، مت اشارے کروائیں، مت ملاقاتیں کریں جہانگیر ترین سے، اور مت جھوٹ بولیں قوم سے. پھر وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی واقعات سے بڑی دشمنی ہو نہیں سکتی. ان واقعات کی فروری 2019 کے بھارتی حملے کی مماثلت ہے. عمران خان بغیر کسی شک 9 مئی واقعات میں ملوث رہے. عمران خان کی اپنی ویڈیوز موجود ہیں. لیٹ می کریکٹ یو، آپ نے اس جج کی اس سٹیٹمنٹ کو اور اس فیصلے کو نہیں پڑھا تو پڑھ لیں جا کر، جس میں پروسیکیوشن کو آڑے ہاتھوں لیا گیا اور پروسیکیوشن کے بارے میں یہ بات کی گئی ہے کہ جناب یہ فیل ہو گئے. مضحکہ خیز قسم کی پروسیکیوشن نے اپنی دلیل جو ہے وہ دی ہے. ایک شخص اپنی گرفتاری خود کروائے اور پھر اس کے بعد احتجاج کروائے. یہ کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ اور ثابت کریں. اور جو ٹویٹس آپ نے پیش کی اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، لہٰذا تسی گھر جاؤ. اور کنفرم کر دی گئی عمران خان کی ضمانت. لیکن شہباز شریف صاحب نے ایک اپنی عدالت لگائی ہوئی ہے جہاں پر وہ عمران خان کے بارے میں یہ فیصلے سنا رہے ہیں.
फिर मिलिट्री तंसीबात पर हमला करने वालों के मुकदमात फौजी अदालतों में चलेंगे। ऐसी सजाओं का फैसला किया गया कि दोबारा कोई ऐसी मजमूम हरकत का सोच भी नहीं सकता। और फिर वो ये कहते हैं कि नवाज शरीफ ने कानून की पासदारी में अपनी मिसाल आप हैं और एक आला मिसाल कायम की। 2017 में उन पर दोबारा साजिश जो है वो की जाती है। देखें, आपको याद होगा कि 2019 के अंदर नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान छोड़कर जाते हैं, वो किसी बीमारी के नतीजे में नहीं गए थे, बल्कि उन्होंने जनरल बाजवा से डील की और कहा कि खुदा के वास्ते मैनू इथों कड्डो, गर्मी बड़ी है। पाकिस्तान से बाहर चले जाते हैं। 4 साल बैठकर उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को आंखें दिखाना शुरू कर दी। जनरल बाजवा की वही एस्टेब्लिशमेंट जो हमेशा से उनको रेस्क्यू करती रही, जनरल बाजवा ने उन्हें पाकिस्तान में रेस्क्यू किया, बाहर निकाला, और जो हालात हैं आपके सामने, इसके ऊपर कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन एक मुजरिम पहली दफ़ा ये तारीख़ में हुआ होगा कि जिसे इतने प्रोटोकॉल से जहाज़ में बिठाया गया और वो लंदन आकर अपने बच्चों के साथ रह रहा है। ये सहूलत किसी और कैदी या मुजरिम के पास नहीं है, सिर्फ नवाज शरीफ साहब के पास थी। और कानून की पासदारी की जो मिसाल की बात कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब, पहले 4 साल का ट्रैक रिकॉर्ड देख लें नवाज शरीफ का, और बताएं कौम को कि किस कायदे और कानून के तहत नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मुल्क से एक कन्विक्टेड, एक मुजरिम की हैसियत से बाहर आए। फिर मुद्दत पूरी होने से कबल इक़्तिदार अबूरी हुकूमत के हवाले हम कर देंगे। 60 दिन दी हुकूमत है, लेकिन बदनीयती एक गैर जमहूरी फैसला ही करने जा रहे हैं, जिसकी ये बात करते हैं कि जनाब ये हमारा इस्तेहकाक है। ये इस्तेहकाक इमरान खान का भी था, उसने असम्बलियाँ तोड़ दी। ये इस्तेहकाक जो था उसके पास मौजूद था। फ़र्क सिर्फ ये है कि आप लोगों ने गैर जमहूरी काम के लिए इस इस्तेहकाक को इस्तेमाल किया, इस इख्तियार को इस्तेमाल किया, और दूसरी तरफ इमरान खान ने मुल्क के अंदर जमहूरियत के लिए अपने उस जो इख्तियार था उसे इस्तेमाल किया। फ़र्क सिर्फ इतना से है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हमने मुल्क में इलेक्शन की बात की, लेकिन इमरान खान नहीं माने। खान साहब तो पहले दिन से ही कह रहे हैं कि खुदा के लिए इलेक्शन करवाओ। तो मेरा ख्याल है कि अपने रिकॉर्ड को दुरुस्त कर लें, जाकर चेक कर लें कि खान साहब ने कब इलेक्शन की बात जो है वो नहीं की। आप जो बात कर रहे थे कि हम एक रोज़ करवाएंगे, वो कह रहे थे कि नहीं, पंजाब के हो जाने चाहिए, क्योंकि आपको मज़ीद जो है वो वक्त दरकार था। व्यूअर्स, इसमें एक बात उन्होंने पहली दफ़ा ये भी की है, इससे पहले वो नहीं करते रहे, और वो ये थी कि मुद्दत आम इंतखाबात पर जनरल मशावरत होगी। राजा रियाज अच्छे अंदाज से मिलते हैं। राजा रियाज ने नून लीग के टिकट का नहीं, हुकूमत आइनी वक्त पूरा होने पर छोड़ देंगे। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात का ऐलान करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन को नए इंतखाबात का ऐलान करना चाहिए। देखें, इलेक्शन कमीशन की हद तक तो ये आपकी साजिश थी, इख्तियार उसको दे दिया कि कोई हमें बात ना करे कि हम और निगरान हुकूमत जो है वो इंतखाबात नहीं करवा रही। अब होगा क्या, ये बाकायदा जो है पिंग पोंग खेलेंगे। ये कहेंगे कि जनाब इलेक्शन कमीशन ने ऐलान करना है, इलेक्शन कमीशन कहेगा मेरा दिल नहीं कर रहा, और ये अपनी निगरान हुकूमत को बड़े स्मूथली जो है वो चलाएंगे। और फिर राजा रियाज का मैं आपको जवाब दे दूँ। राजा रियाज साहब का मियाँ साहब एक बयान मौजूद है जिसमें वो कहते हैं कि नून लीग की टिकट पे ही इलेक्शन लड़ूंगा, और उन्होंने मुझसे वादा किया है। जाकर आप उसे ज़रूर देख लें कि वो किस किस्म का क्लेम कर रहे हैं और उनका अपनी टिकट के हवाले से क्या ख्याल है। फिर एक और चीज़ जो बहुत ही अहमियत की हामिल है, जिसके बारे में पहली दफ़ा इन्होंने लब कुशाई की, इससे पहले नहीं की, वो ये कहते हैं कि मुझे परवेज़ मुशर्रफ के साथ ताल्लुकात के हवाले से हमेशा ही कहा जाता था कि जनाब मियाँ साहब के ताल्लुकात जो है ना बहुत अच्छे हैं, लेकिन जब बगावत होती है तो मेरे साथ भी वही सलूक किया गया जो नवाज शरीफ के साथ किया गया था। आर्मी चीफ की तकर्री का मरहला बहुत सख्त था। अक्टूबर का दूसरा हाफ, नवंबर बहुत सख्त था, मगर खुश असलूबी से तय हुआ। जनरल बाजवा ने आखिरी दम तक मलिक अहमद ख़ान के ज़रिए कोशिश की कि उन्हें वज़ीर-ए-आज़म किसी तरह उनकी एक्सटेंशन की जो है वो तौसीक कर दें, उसे एक्सटेंशन दे दें। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने अपना काम और अपना जादू जो है वो दिखाया और एक्सटेंशन उन्हें नहीं मिली, जो मैं ये समझता हूँ कि नवाज शरीफ का बेहतरीन फ़ैसला था। गो के उसके बाद जो उन्होंने फ़ैसला किया, ऑब्वियसली जो उन्हें सूट करता था उन्होंने किया, लेकिन एक्सटेंशन जनरल बाजवा की पहले भी नहीं बनती थी और बाद में तो बिल्कुल भी नहीं बनती थी। तो ये एक बेहतरीन काम जो है वो किया गया। व्यूअर्स, ये शो था आज का हमारा। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।